मशरक़ वस्ती में कशीदगी। इस्लामाबाद में दो बड़ों की बैठक। सदर आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। खित्ते की कशीदा सूरत हाल किफ़ायत जारी मुहिम पर बातचीत। वज़ीर आज़म ने अमरीका और ईरान के दरमियान सालसी से मुतल्लिक फैसले पर सदर को आगाह किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से गुज़श्ता रोज़ बिलावल भुट्टो से मुलाकात भी हुई थी। वज़ीर आज़म आज शाम कराची का दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म शहरी रहमान की बेटी की विफात पर ताज़ियत के लिए उनकी रिहाइश गाह भी जाएंगे। गवर्नर सिंध और वज़ीर आला से भी मुलाकात करेंगे। कौमी क़यादत का अहम इजलास। ऐवान सदर में तलब अहम कौमी उमूर पर गौर होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ चारों सूबों के वज़राए आला, सियासी क़यादत और आला अस्करी और सरकारी हुकाम शरीक होंगे। इजलास में मुल्की मजमूई सूरत हाल और कौमी हिकमत अमली का जायजा लिया जाएगा। कौमी किफ़ायत जारी पॉलिसी पर तफसीली गौर होगा। अखराजात कम करने के इक़दाम ज़ेर बहस आएंगे। वफाक और सूबों के दरमियान वसाइल की मुनसिफाना तकसीम पर मुशावरत की जाएगी। सूबों को वफाक की मदद और माली ताउन से मुतल्लिक तजवीज़ पर गौर मुतवक्के है। कौमी सलामती और मौजूदा चैलेंजेस से निपटने के लिए मुश्तरका लाहे अमल पर गौर होगा। इजलास के बाद अहम फैसलों और सिफारिशात का ऐलान भी मुतवक्के है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चीनी सफ़ीर जियोंग ज़ेडोंग की मुलाकात। वज़ीर आज़म का CPEC 2 पर काम तेज़ करने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म ने मुलाकात में इलाकाई सूरत हाल पर गुफ्तगू और कशीदगी में कमी के लिए पाकिस्तान के किरदार को उजागर किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मलेशियन वज़ीर आज़म दातो श्री अनवर इब्राहिम का टेलीफोन। शहबाज शरीफ ने ईरान और खलीजी ममालिक के रहनुमाओं से राबतों पर एतमाद में लिया। मलेशियन वज़ीर आज़म का शहबाज शरीफ की क़याम अमन की कोशिशों पर भरपूर खिराज तहसीन। दोनों वज़राए आज़म का खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए मुसलसल राबते में रहने पर इत्तेफाक। कोई सियासी जमात, कोई सियासी लीडर पाकिस्तान से बड़े नहीं हो सकते। कौमी मफाद सबसे ऊपर आता है, बाकी फिर पॉलिटिकल राइवलरी, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग ये बिल्कुल होनी चाहिए, होती भी रहेगी। मगर जब आप कौमी मफाद को इधर ले आएं और अपने जाती और सियासी मफाद को उससे ऊपर ले जाएं, इससे कभी हरकत और हो नहीं सकती। PTI मुल्क के खिलाफ मुहिम चलाने में मुलव्वस है। कौमी मफाद पर जाती मफाद को तरजीह से बुरी हरकत कोई नहीं। सियासी मुखालफत में मुल्क की तज़हीक नाकाबिल बर्दाश्त है। तनकीद सबका हक है। मुल्की वकार दाव पर ना लगाया जाए। वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह ताड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, कोई भी सियासी जमात पाकिस्तान से ऊपर नहीं हो सकती। ये समझते हैं बानी पाकिस्तान से भी बड़ा है। कौमी मफाद सबसे मुकद्दम होना चाहिए। पाकिस्तान इस वक्त एक मौसर आवाज़ बनकर सामने आया। पाकिस्तान के अहम किरदार पर भारत बौखलाहट का शिकार है। मजीद कहा कि जनेवा में जो कुछ हुआ वो अफसोसनाक है। तहरीक इंतशार ने हमेशा पाकिस्तान मुखालिफ काम किए। बानी को सजाएं अदालतों ने दी, PTI वहीं रुजू करे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अदालतें बानी को रिलीफ दें तो हम कुछ नहीं कहेंगे। PTI पाकिस्तान के खिलाफ हमेशा से साजिशें करती आ रही है। हुकूमत जाते ही PTI क़यादत ने IMF को खत लिखा। बानी PTI का मौक़िफ़ था कि हुकूमत नहीं तो IMF कर्जा भी ना दे। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील नामेमन की निजी चैनल से गुफ्तगू। कहा, PTI की सियासत से हमेशा मुल्क का नुकसान हुआ। ये लोग मुल्क दुश्मनों के साथ मिलकर पाकिस्तान को बदनाम कर रहे हैं। बानी PTI को अदालतों में जाकर अपने केसेस लड़ने चाहिए। रिहाई ना होने पर मुल्क को नुकसान पहुँचाने की सोच अच्छी नहीं। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए अहम किरदार अदा कर रहा है। पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें जारी हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर अंद्राबी की मीडिया को ब्रीफिंग। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कई मुल्कों के सरबराहों से बात की है। पाकिस्तान ने खित्ते में कशीदगी कम करने पर जोर दिया। मुज़ाकरात से तनाज़ा हल करने पर जोर दिया। सिफारती महाज पर पाकिस्तान की कामयाबी देखकर भारतीय वज़ीर ख़ारिजा जयशंकर आपे से बाहर। सिफारती नाकामी छुपाने के लिए गैर पार्लिमानी और तौहीन आमेज़ ज़बान का इस्तेमाल शुरू कर दिया। जयशंकर की बाज़ारी ज़बान उनकी घटिया ज़हनियत की अक्कासी करती है। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा के बयानात इंतहाई गैर संजीदा और गैर मुहज़्ज़िब हैं। उन्होंने एक बार फिर सिफारती आदाब को नज़रअंदाज करते हुए पाकिस्तान के खिलाफ बयान दिया, जो दरअसल भारत की खारिजा पॉलिसी की नाकामी से तवज्जो हटाने की कोशिश है।
وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی زیر صدارت اجلاس کفایت شاری اور اضافی بچت اقدامات پر عمل درآمد کا جائزہ لیا. مالی نظم و ضبط یقینی بنانے کے اقدامات پر تفصیلی غور. وفاقی وزارتوں اور صوبوں میں کفایت شاری پالیسی پر پیش رفت کا جائزہ. غیر ضروری اخراجات میں کمی پر اطمینان کا اظہار. وسائل کے مؤثر استعمال کو بہتر بنانے پر زور. متعلقہ وزارتوں کو مانیٹرنگ نظام مزید مضبوط بنانے کی ہدایت. ادھر نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان، اردن کے وزیر خارجہ ایمن الصفدی سے ٹیلی فونک رابطہ. علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کے عزم کا اعادہ. ایران اب مذاکرات کر رہا ہے اور بےتابی سے ڈیل چاہتا ہے. ایرانی قیادت کو ڈر ہے کہ ڈیل کی تو عوام کے ہاتھوں مرے گی، انکار کیا تو امریکہ مار دے گا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ دنیا میں 8 جنگیں رکوائی ہیں، ایک اور جنگ بھی جیت رہے ہیں. ایران کی بحریہ اور فضائیہ کو ختم کر دیا، مگر فیک نیوز کو دیکھیں تو لگتا ہے ہم جنگ ہار رہے ہیں. ایران پر حملہ نہ کرتے تو جوہری طاقت حاصل کر لیتا. ایران میں ایسا کوئی نہیں جو سپریم لیڈر بننا چاہتا ہو. امریکی افواج نے ایران کے 100 میزائلوں کو ناکام بنایا جو اہم اہداف کی طرف بڑھ رہے تھے. ایران کی امریکہ کے ساتھ کسی بھی قسم کے مذاکرات کی تردید. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں جنگ نہیں چاہتے مگر جھکیں گے نہیں. پڑوسی ممالک امریکہ سے دوری اختیار کریں. ثالثوں کے ذریعے پیغامات کا تبادلہ، مذاکرات نہیں. امریکہ مختلف ثالثوں کے ذریعے پیغامات بھیج رہا ہے. اعلیٰ حکام امن کے حوالے سے پیش کی گئی تجاویز کا جائزہ لے رہے ہیں. ہمارا مطالبہ ہے کہ جنگ کا مستقل خاتمہ اور نقصانات کا ازالہ ہو. ایران جنگ نہیں چاہتا، تنازع کا مستقل حل چاہتا ہے. امریکہ اپنے جنگی اہداف حاصل کرنے میں ناکام رہا. مذاکرات کی کوششیں. امریکہ اور اسرائیل نے 2 ایرانی رہنماؤں کو عارضی طور پر اپنی ٹارگٹ لسٹ سے ہٹا دیا. وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق امریکی حکام کا کہنا ہے کہ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر قلیباف اور وزیر خارجہ عباس عراقچی کا نام 4 سے 5 روز کے لیے ہٹایا ہے. یہ اقدام ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جنگ کے خاتمے کے لیے اعلیٰ سطح مذاکرات کی راہ ہموار کرنے کے تناظر میں کیا گیا. ترکی، پاکستان اور مصر کے ثالثین امریکہ اور ایران کے درمیان فوری مذاکرات کے لیے قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ جنگ بندی ہو سکے، جس کے بعد مذاکرات ممکن ہو. اپنا گھر ہر شہری کا حق ہے. آسان شرائط پر قرضوں کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے. وزیر اعظم کی زیر صدارت رہائشی شعبے میں سرمایہ کاری، کم لاگت گھروں کی فراہمی اور روزگار کے اضافے پر جائزہ اجلاس. شہباز شریف کا سرمایہ کاری کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کا حکم. کہا ملکی رہائشی شعبے میں سرمایہ کاری کی وسیع استعداد موجود ہے. بیرونی سرمایہ کاروں اور سمندر پار مقیم پاکستانیوں کی سرمایہ کاری کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے گا. تعمیرات کے شعبے میں سرمایہ کاری کے فروغ سے روزگار کے لاکھوں مواقع پیدا ہوں گے. IMF سے $1.2 ارب کی اگلی قسط کے حصول کا مشن. IMF کا حکومت سے ٹیکس اور نان ٹیکس ریونیو بڑھانے پر زور. پیٹرول اور ڈیزل پر لیوی 5 روپے فی لیٹر بڑھانے کی تجویز زیر غور ہے. پاکستان اور IMF میں سٹاف لیول معاہدے کے لیے مذاکرات جاری. IMF کی جانب سے چند روز میں سٹاف لیول معاہدے کا اعلان متوقع. عالمی مالیاتی ادارے نے میمورنڈم آف اکنامک اینڈ فائنینشیل پالیسیز کا مسودہ شیئر کر دیا. اتفاق رائے کی صورت میں وزیر خزانہ اور گورنر اسٹیٹ بینک دستخط کریں گے. حکومت نے ترقیاتی بجٹ میں 100 ارب کی کٹوتی پر IMF کو اعتماد میں لیا. IMF کا اداروں کے سربراہوں کا تقرر حکومت کو دینے پر اعتراض. IMF سے بجلی گیس سیکٹر کے گردشی قرضے پر قابو پانے کا پلان بھی شیئر. پراپرٹی کی خرید و فروخت پر ٹیکس میں کمی کی تجویز IMF کی منظوری سے مشروط ہے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا اینٹی نارکوٹکس فورس ہیڈ کوارٹر کا دورہ. زیر تعمیر نیشنل کاؤنٹر نارکوٹکس کوارڈینیشن سینٹر کا معائنہ کیا. وزیر داخلہ کو NF کی کارکردگی، فعال کار اور آپریشنز کے بارے میں بریفنگ دی گئی. اجلاس کے دوران ملازمین کی فلاح و بہبود کے لیے ANF فاؤنڈیشن کے قیام کی منظوری دی گئی. محسن نقوی نے کہا کہ نئی نسل کو منشیات کی لعنت سے بچانے کے لیے ہر سطح پر بھرپور کریک ڈاؤن جاری رہے گا.
हुकूमत पंजाब के साफ सुथरा पंजाब के सिर्फ दावे। लाहौर की सबसे बड़ी सब्जी मंडी बादामी बाग गंदगी की लपेट में। जेहलम साहिवाल झंग की मंडी गंदगी का ढेर बन गई। शहरी और व्यापारी ताफुन और गंदगी से परेशान। पीर महल की बिलाल कॉलोनी में सीवरेज का निज़ाम बुरी तरह मुतासिर।